इस्लामाबाद रावलपिंडी को मिलाने वाले रास्ते तीसरे रोज भी बंद। कारोबारी मराकज की बंदिश से मामूलाती जिंदगी बुरी तरह मुतासिर। मोबाइल फोन, मेट्रो बस सर्विस, तदरीसी सरगर्मियां मुअत्तल। मरी रोड ट्रैफिक के लिए बंद। कंटेनर्स मौजूद। फैजाबाद पर कंटेनर्स मौजूद होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात। पंजाब पुलिस की नफरी जगह जगह तैनात। इस्लामाबाद से पीटीआई मुजाहिरीन को बाहर निकालने के लिए इस्लामाबाद पुलिस और रेंजर्स रात भर इन एक्शन। डी चौक के अतराफ कारोबारी प्लाजो में सर्च ऑपरेशन। मुजाहिरीन की शनाख्त के बाद गिरफ्तारियां। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने अपने वज़ीर आला को लापता करार दे दिया। सूबाई असम्बली का इजलास आज दोपहर 2 बजे तलब। इजलास में वज़ीर आला के लापता होने पर बहस की जाएगी। असम्बली सेक्रेटेरिएट ने इतवार के रोज इजलास तलब करने का एलामिया जारी कर दिया। कहा गया केपी हाउस इस्लामाबाद पर वफाकी हुकूमत के एहलकारों ने वहशियाना यलगार की। वज़ीर आला और स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा के कमरों के दरवाजे तोड़े गए। केपी हाउस में सूबाई मुलाजमीन के कमरों के दरवाजे तोड़े गए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की क़यादत में इस्लामाबाद पर धावा बोला गया। मुजाहिरीन ने पुलिस पर बराह रास्त फायरिंग की। सादा कपड़ों में मलबूस खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के 11 अहलकार पकड़े। अहलकारों के पास पिस्तौल, आंसू गैस के शेल थे। जिसने भी केपी पुलिस को इस्तेमाल किया उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। इंक्वायरी की जा रही है कि कैसे पुलिस अहलकार एहतजाज में शामिल हुए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की डी चौक पर प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा मुजाहिरीन ने आंसू गैस की शेलिंग भी की। जो शेल मारे गए वो पुलिस इस्तेमाल करती है। 564 गिरफ्तार अफराद में से 120 अफगान शहरी थे। मुजाहिरीन की ख्वाहिश थी कि जो बैनुल अक़वामी वफूद आ रहे हैं वो ना आए। इन लोगों की ख्वाहिश थी कि लाशें गिरे जिस पर ये सियासत चमकाएं। हमने इनकी स्ट्रेटजी नाकाम बना दी। पूरा इलाका क्लियर है ताकि इस्लामाबाद और पिंडी के शहरियों को सुकून मिले। अली अमीन गंडापुर कहाँ है? सहाफ़ी का मोहसिन नकवी से सवाल। वज़ीर दाखिला ने कहा आप बता दें वो कहाँ है। हमारे एक दिन का एहतजाज था, धरना नहीं था। जिस तरीके से गुलबटों वाला काम किया गया, जिस तरीके से लोगों पर लाइव बुलेट्स चलाई गई, जिस तरीके से शेलिंग हुई है, यह गैर जमहूरी अमल है। हमारे कारकुनों पर बराह रास्त फायरिंग की गई। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का दावा। आला तरीन सिक्योरिटी जराए ने चेयरमैन पीटीआई के बयान की तरदीद कर दी। कहा पेशावर से इस्लामाबाद तक पीटीआई कारकुनों पर एक गोली भी नहीं चलाई। तारीख रकम हो गई। बहादुर जंगी मिस्टर डंडापुर चोहे की तरह गाड़ी की टिक्की में बंद होकर भाग गए। फैसल बॉर्डर का ट्वीट लिखा, लाल जुराब और हैट पहनने वाले अंदर से रैट और कैट साबित हुए। गंडापुर को पकड़ भी ना सके। भाई साहब ऐसे काम नहीं चलेगा। प्राइम मिनिस्टर जो मीटिंग हुई थी, हमारे कुछ और इश्यूज पे थे, उसमें गवर्नर राज पे डिस्कशन नहीं हुई। को ब्रीफ किया जो खैबर पख्तूनख्वा की इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है। इस वक्त जो इलाके नो गो एरिया बन चुके हैं। वज़ीर आज़म से गवर्नर राज पर कोई बात नहीं हुई। खैबर पख्तूनख्वा में अमन की सूरत हाल डिस्कस की। गवर्नर केपी फैसल करीम कुंडी की सवाल यह में गुफ्तगू। कहा लोगों को अगवा किया जा रहा है, कत्ल किया जा रहा है। वज़ीर आला केपी कहाँ हैं? अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला हैं तो क्या वो कानून से बालातर हो गए? मोहसिन नकवी आज भी कहते हैं कि अली गंडापुर को समझाया पर उन्हें समझ नहीं आया। कहा पीटीआई मुल्क दुश्मन एजेंडे पर काम कर रही है। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा को खिताब की दावतें दे रही है। लोगों के डी चौक पर आने से बानी पीटीआई रहा नहीं हो सकते। इस्लामाबाद में एहतजाज रोकने की दरख्वास्त पर समाअत। हाईकोर्ट की सेक्रेटरी दाखिला को फौरी इक़दाम करके हालात मामूल पर लाने की हिदायत। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा मोबाइल सर्विस बंद है, कोई इमरजेंसी में किसी से राब्ता नहीं कर सकता। सूरत हाल समझ सकता हूँ, खुद कंटेनर्स के दरमियान से गुजर कर आया हूँ। उम्मीद है पीर को हालात मामूल के मुताबिक होंगे। वफूद पाकिस्तान आ रहे हैं, कोई नामुनासिब वाक़या होता है तो वज़ारत दाखिला जिम्मेदार है।
امریکہ نے پاکستان میں مقیم اپنے شہریوں کے لیے نیا سیکیورٹی الرٹ جاری کر دیا۔ امریکی شہریوں کو بڑے اجتماعات سے گریز کرنے کا مشورہ۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے مظاہرے اجتماعات پرتشدد ہو سکتے ہیں۔ انٹرنیٹ اور موبائل فون سروس کی بندش جاری ہے۔ پاکستان میں مقیم امریکی شہری احتیاط برتیں، مقامی میڈیا پر نظر رکھیں اور ارد گرد کے حالات سے آگاہ رہیں۔ امریکی شہری شناخت اپنے ساتھ رکھیں، حکام کے ساتھ تعاون کریں۔ شمالی وزیرستان کے علاقے اسپن وام میں شہید ہونے والے جوانوں کی نماز جنازہ پشاور گیرزن میں ادا۔ ISPR کے مطابق نماز جنازہ میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی بھی شرکت۔ سینئر افسران، سول حکام، جوانوں اور شہداء کے عزیز و اقارب شریک ہوئے۔ شہداء کے جسد خاکیہ آبائی علاقوں کو روانہ کر دیے گئے۔ فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا جائے گا۔ فائرنگ کے تبادلے میں لیفٹیننٹ کرنل محمد علی شوکت سمیت 5 اہلکاروں کی شہادت ہوئی۔ فورسز کے آپریشن میں 6 خوارج ہلاک کیے گئے۔ امریکی الیکشن، ٹرمپ کا قاتلانہ حملے کے مقام پر بڑا جلسہ، کاملا ہیرس پر تنقید۔ ٹرمپ نے 13 جولائی کو بٹلر میں جہاں پر خطاب روکا تھا وہیں سے آغاز کیا۔ کہا ڈیموکریٹس کی ناکام پالیسی کے باعث امیگریشن بحران پیدا ہوا۔ کاملا ہیرس غیر قانونی تارکین وطن کی آمد کو مسئلہ نہیں سمجھتی۔ انتخابی جلسے میں سخت سیکیورٹی کے باوجود 50,000 سے زائد افراد نے شرکت کی۔ ایلون مسک نے خطاب میں ایک بار پھر ٹرمپ کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ ورلڈ میمن آرگنائزیشن کی 22ویں سالانہ میٹنگ کا دوسرا روز۔ WMO کے صدر سلمان اقبال نے سالانہ میٹنگ کی صدارت کی۔ میٹنگ میں WMO کے مختلف چیپٹرز کے عہدیداران کی شرکت۔ نائب صدر محمود شیخانی، سیکرٹری جنرل بشیر ستار شامل۔ امریکہ، جنوبی افریقہ، مشرق وسطیٰ، بھارت، سری لنکا، پاکستان، یورپ اور برطانیہ سمیت میمن کمیونٹی کی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ PTI دہشت گرد جماعت ہے جو بار بار اپنے ہی ملک پر حملہ آور ہوتی ہے۔ تحریک انصاف کے بھیس میں تحریک انتشار کا واحد مقصد ملک میں آگ لگانا ہے۔ یہ کسی رعایت کے مستحق یا نرمی کے مستحق نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ٹویٹ لکھا، لشکر میں فرنٹ لائنز پر تربیت یافتہ دہشت گرد شامل ہیں۔ دہشت گردوں کو پولیس ریاست پر حملہ آور ہونے کے لیے استعمال کیا گیا۔ کون سا ملک یہ برداشت کرتا ہے؟ ہمیشہ سے جو بات کہتی رہی آج دنیا کے سامنے آ گئی۔ ریاست کو وہی سلوک کرنا چاہیے تو دہشت گردوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے بیشتر شہروں میں بارش نے جل تھل کر دیا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں موسلادھار بارش کے بعد موسم خنک ہو گیا۔ لاہور، شیخوپورہ، قصور، نارووال، سرگودا سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بادلوں کی رمجھم۔ پشاور میں شہر اور اطراف میں بھی گرج چمک کے ساتھ برسات۔ سوات، ملکن میں بھی بارش نے موسم خوشگوار کر دیا۔ کرک اور کوہاٹ میں طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارش کے بعد سردی نے دستک دے دی۔ ڈانس، میوزک، تھیٹر اور فنون لطیفہ کے فنکاروں نے عالمی ثقافتی میلے میں 4 چاند لگا دیے۔ جاپانی تھیٹر گروپ گومبو نے کامیڈی ڈرامہ انگریزی زبان میں پیش کیا۔ شرکا کی بھرپور داد۔ ملکی اور بین الاقوامی موسیقاروں نے میوزیکل کانسرٹ میں سر تال کا جادو جگایا، دل کو چھو لینے والی دھنیں پیش کی۔ مائی ڈھائی نے ثقافتی نغمے گائے، شازیب علی نے اپنی رومانوی آواز کا جادو چلایا، یوکرین کے کمالیا نے بھی اپنی جاندار پرفارمنس سے حاضرین کو محظوظ کیا۔ عالمی ثقافتی میلے کا 11واں روز قوالی کے نام رہے گا۔